अस्सलाम वालेकुम। इमरान याकूब खान साहब के साथ व्यू पॉइंट से मैं हूँ ज़ैनब जतोई। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे अमेरिका ईरान के दरमियान कशीदगी जो है वो बढ़ती जा रही है। अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है कि ईरान पर बड़े हमले किए जाएंगे, इस हवाले से तैयारी भी की जा रही है और ईरान ने भी वाज़े तौर पर अपना मौक़िफ़ जो है एक दफ़ा फिर वाज़े किया है कि अगर अमेरिका ईरान पर हमले करता है तो फिर ज़ाहिर है ईरान भी जवाब देगा। दूसरी तरफ एक ये भी स्टेटमेंट सामने आई है कि वाशिंगटन के जो मुमकिन इक़दाम थे, जो पॉलिसीज़ थी हालिया, उस पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जा रही है और इंटरनली मामला भी अमेरिका के लिए ख़राब होते दिखाई दे रहे हैं। इस सारे मामले को भी डिस्कस करेंगे क्योंकि अमेरिका एक तरफ तो ईरान पर हमला करने की प्लानिंग कर रहा है, दूसरी तरफ इंटरनल जो चैलेंजेस हैं वो भी मौजूद हैं। जबकि ईरान की जानिब से कुछ ममालिक को ख़बरदार किया गया है कि अगर अमेरिका को सपोर्ट किया इस जंग के दौरान तो फिर वो भी इन जंग के असरात से महफूज नहीं रहेंगे। अब क्या सिचुएशन बन सकती है, इस तमाम सिचुएशन को हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे नए सूबे, नए यूनिट्स के हवाले से इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज़ की मुख्तलिफ राय सामने आ रही है और ये कोशिश की जा रही है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक पेज पर हो जाएं, इत्तफाक़ राय जो है इनमें कायम हो सके ताकि नए सूबे और नए यूनिट्स बनाए जा सके। गुड गवर्नेंस के लिए इसको बहुत ज़रूरी बताया जा रहा है, तो इसको भी डिस्कस करेंगे कि क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से क्या मौक़िफ़ सामने आ रहा है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे सऊदी अरब पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है और इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को संभलने के लिए, मुस्तहकम करने के लिए बहुत ज़बरदस्त और बेहतर इक़दाम किए जा रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि रिफाइनरीज़ की अपग्रेडेशन के लिए भी पाकिस्तान कोशिशें तेज़ कर रहा है। इस सारे मामले को प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमलों के हवाले से जो है वो कहा जा रहा है। इस हवाले से कुछ रिपोर्ट्स भी शाया हुई हैं जिसमें अमेरिका ने नई स्ट्रैटेजी जो है हमलों की वह तैयार कर ली है, जबकि तेहरान की जानिब से भी मौक़िफ़ वाज़े कर दिया गया है कि वो भी तैयार हैं। इस सारे मामले पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं, अमेरिका की जानिब से भी हमलों की तैयारियां की जा रही हैं, ईरान ने भी कहा है कि हम भी जवाबी हमले करेंगे यकीनन, तो अब क्या लगता है आपको, क्या सूरत हाल बन सकती है और कार्रवाई के खित्ते पर क्या असरात मुरतब होंगे आने वाले टाइम में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। लगता है अमेरिका ने वापस जाने का फैसला कर लिया है और यही है कि एक मजबूत हमला करके, ये पहले भी उन्होंने ऑप्शन रखी थी। जब पहले 39 डेज़ की वॉर हुई तो उस टाइम पे भी ये कहा जा रहा था जब 48 घंटे में मतलूबा टारगेट्स हासिल नहीं हुए और ईरान की जानिब से शदीद रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, तो उसके बाद अमेरिका को यही ख्याल आया कि हम एक मजबूत हमला करके निकल जाएं। और उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे रैंडी जॉर्ज, जिनको बाद में सैक कर दिया गया था, जिन्होंने ये कहा था कि बूट्स ऑन ग्राउंड नहीं होने चाहिए। उसके बाद जो दूसरे आर्मी चीफ 42nd आर्मी चीफ लाए गए, उन्होंने भी, जो हालांकि 82nd एयरबोर्न डिवीज़न कमांड की हुई है, लेकिन उन्होंने भी 82nd एयरबोर्न डिवीज़न के लिए बूट्स ऑन ग्राउंड का मशवरा नहीं दिया और यही कहा कि हमला किया जाए और उसके बाद वापस चला जाए। अभी जो रैंडी कूपर बैठे हुए हैं वो भी यही बात कर रहे हैं कि आप एक मजबूत हमला करें और फिर निकल जाएं। लेकिन इस सब के बावजूद दो बातें सामने नज़र आ रही हैं। अमेरिकन आर्मी का और अमेरिकन फोर्सेस का दो बहुत ही अहम जुज़ थे, एक उनकी एयरफोर्स और एक उनकी नेवी। लेकिन कभी भी उनके पास मिसाइल के लिए तो इतनी बड़े ज़खायर मौजूद ही नहीं थे, क्योंकि उनकी एयरफोर्स और नेवी, क्योंकि ज़्यादातर वो या तो टॉमोहॉक मिसाइल नेवी से फायर करते थे, नेवल जहाज़ों से, या फिर जो फायर किया करते थे, आपको याद है कि वो जहाज़ों से फायर करते थे। अब मसला यह है कि उनकी नेवी और एयरफोर्स दोनों इस टाइम पे नज़र नहीं आ रही। उसकी वजह उनकी टेक्नोलॉजी की कमज़ोरियाँ हैं, जो कि कहीं ना कहीं ईरान के पास उनका तोड़ निकल आया है, जिसकी वजह से एयरफोर्स और नेवी कहीं पीछे चले गए। आपने पहले सुना होगा टॉमोहॉक मिसाइल फायर होता था, लेकिन टॉमोहॉक मिसाइल जो था उसकी 550 रेंज थी टोटल, यानी कि 200 किलोमीटर पीछे से वो बहरी बेड़े से फायर होता था और तकरीबन 350 किलोमीटर के अंदर वो जा सकता था। आपकी इजाजत से मैं ये बात मुकम्मल कर लूं। अब जब वो 350 किलोमीटर जा सकता था तो ईरान ने क्या किया कि अपनी मेन तनसीबात जो थी वो मेन लैंड के अंदर ले आए, दरमियान के अंदर ले आए, जहां उनको अब बढ़कर फिजाई हमले करने पड़ते हैं या बड़े मिसाइल भेजने पड़ते हैं, थॉड हो गया या दीगर हो गए। अब वो मिसाइल जो है वो तो वहां जब जाते हैं तो जाहिर है उनके लिए तो ज्यादा ज़खायर मौजूद नहीं, और यही वजह है कि अमेरिका एक फौरन हमला करके वापस जाना चाहता है। बहरहाल इसमें जमा खातिर रखें, उन्होंने बहुत बमबारी कर ली
दूसरी जंग अजीम से ज़्यादा बमबारी वियतनाम में की, तो नतीजा कुछ हासिल नहीं किया। अफ़गानिस्तान में डेज़ी कटर मारे, मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स मारे, क्या नतीजा निकला? हार गए। तो यहाँ भी उनका मकसद जो है वो यही है कि कट एंड रन पॉलिसी, यानी कि बस एक दफ़ा हमला करके दुनिया को बता दें हमने बड़ा तीर मार लिया है और अपनी नज़रों के अंदर खुद जो है अपने आप को एलिवेट कर दें, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अच्छा अब्दुल्ला भाई, अमेरिका का तो आपने सारी सूरत हाल सामने रख दी है। ईरान ने भी खबरदार किया है कि अगर अमेरिका बहादुरबाज ना आया और हमला किया तो इसराइल समेत सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत, इन सब मुल्कों में ऐसी तबाही मचाएंगे कि रह गई अल्लाह की पनाह। वो तो ये कहते हैं कि इसराइल की जो गैस फील्ड्स हैं उनको भी तबाह कर दिया जाएगा। इस पे आप सर क्या कहेंगे? देखिए, वो कहते हैं ना, हम तो डूबे हैं सनम, तुझको भी ले डूबेंगे। मसला ये है कि आप कभी भी एक ऐसे आदमी से नहीं लड़ा करते जिसके पास लूज करने के लिए कुछ ना हो। इस टाइम पे ईरान की हिकमत अमली ने ये साबित कर दिया है कि वो खलीजी ममालिक के ऊपर जितना दबाव बढ़ाएंगे उतना अमेरिका के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। मैं पहले भी आपके साथ मुतअद्दिद प्रोग्राम्स में ये गुजारिश कर चुका कि वो उनके एटीएम हैं और एटीएम कार्ड के ऊपर बमबारी करवाएंगे तो फिर ना एटीएम बचेगा और ना अमेरिका के लिए पैसा। इसलिए ये बात दुरुस्त है कि जहां अमेरिका ने ये बात कही, आप अगर इसको थोड़ा सा एक और एंगल से देखें, मैं कल रात सोच रहा था कि एक वक्त में ईरान पर कई मुल्कों ने हमला किया, ये कोई एक अमेरिका ने हमला नहीं किया। आप देखें जितने भी उनके अड्डे मौजूद हैं वहां से उनके ऊपर हमला हो रहा है। 13 अड्डों से हमला हो रहा है। 13 अड्डों का मतलब यह है कि 13 ममालिक हमला कर रहे हैं। मैं नहीं कह रहा कि वो ममालिक मुलविस हैं, लेकिन जिन अतराफ से हमला हो रहा है उसके बावजूद अगर ईरान खड़ा है तो देयर इज समथिंग स्पेशल अबाउट ईरान, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। और अगर उन्होंने ये कहा है कि वो मारेंगे तो वो मारेंगे, क्योंकि माजी में भी 2025 में उन्होंने यही कहा था कि हमारे ऊपर अगर हमला हुआ तो हम जो खलीजी ममालिक हैं उनको निशाना बनाएंगे जिधर जिधर अड्डे हैं। सर अब तो ईरान ने वार्न भी कर दी है, ईरान की जानिब से वार्निंग भी जारी की गई है जो इलाकाई ममालिक हैं वो इस जंग से दूर रहें और अगर कोई भी इस जंग में आता है तो फिर यकीनन उनके खिलाफ भी जंग लड़ी जाएगी। अब तो ईरान इस मौक़िफ़ को वाज़ेह भी कर रहा है। और सर इसमें यह भी शामिल कर लें कि जो एनालिस्ट हैं उनका तो ये कहना है कि असल में अमेरिका को खौफ खैबर शिकन मिसाइल से है और इसीलिए उन्होंने इस वक्त ये जितनी भी उनका खौफ है असल वो उस मिसाइल से। और ईरान ने सिर्फ मिडल ईस्ट को नहीं बल्कि उसने तो बरतानिया को भी खबरदार कर दिया कि ज़्यादा ना घुसो नहीं तो तुम्हारा भी कुछ करेंगे। देखिए, खैबर शिकन मिसाइल एक डिटरेंस है मौजूद, उसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन अमेरिका को खौफ इस बात से है कि ईरान उनके सामने झुक क्यों नहीं रहा। ये है असली खौफ। अमेरिका को ये खौफ है कि ईरान ने उनकी बालादस्ती को कबूल क्यों नहीं किया। अमेरिका को ये खौफ है कि ईरान उनसे डर क्यों नहीं रहा। यही वो वजूहात हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर अमेरिका के सामने ईरान का खड़ा होना और बरतानिया को ये बताना, लेकिन मेरा ख्याल है कि बरतानिया वगैरह पे तो नहीं, लेकिन इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि वो मिडल ईस्ट के अंदर जितने भी ममालिक हैं अमरीकी तनसीबात हैं, क्योंकि अमेरिका का जो अभी मेरी इतलात के मुताबिक इरादा है वो उनकी सिविल तनसीबात को नुकसान पहुंचाना है। और अगर सिविल जो तबाही लेके आए अगर ये ईरान के अंदर, जो कि अमेरिका का फिलहाल इरादा है, माजी में भी मिनाब के ऊपर इन्होंने हमला कर दिया था, हैं तो बड़े जालिम, आपको याद है टोमाहॉक मिसाइल मारा था उन्होंने। तो इस सब के बावजूद लगता यह है कि अगर ये इन्होंने कोई ऐसी हरकत की तो फिर सिविलियन टारगेट्स तो दे आर सो वल्नरेबल इन मिडल ईस्ट के यूएई हो गया, कतर हो गया, कुवैत हो गया, बहरीन हो गया, उर्दन हो गया, सिविल टारगेट्स को इंगेज करना नामुमकिन हो जाएगा। और अभी इतलात ये हैं, और खुद आपको पता है कि जनरल कूपर भी और जनरल जो क्या इसका नाम है इनके डैन केन है, इन सब ने यही बात कही है कि हमारे पास असले के ज़खायर कम हो रहे हैं, क्योंकि जैसे मैंने गुजारिश की शुरू में कि इन सब का पहले तो एयरफोर्स और नेवी के ऊपर हुआ करता था ना तुर्रा कि नेवी और एयरफोर्स मारेगी, लेकिन जब नेवी और एयरफोर्स ने किनारा कर लिया
اور ان کے پاس صرف اور صرف میسائل بچے ہیں لڑنے کے لیے. تو میسائل تو اتنے کبھی انہوں نے بنائی کوئی نہیں تھے. اس وجہ سے وہ بجائے اس کے کہ مستقبل میں ہزیمت اٹھائیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک بڑا حملہ کر کے جان چھڑا لیں اور بتا دیں کہ ہم فاتح ہو کے نکل گئے ہیں. سب دنیا کو پتہ ہے. اچھا عبداللہ صاحب، اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل آج جس طرح سے آپ نے کہا کہ آج وہ سول تنصیبات جو ہیں ان پہ حملہ کریں گے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آج انہوں نے ایسا کیا تو ایران بھی پھر آج ہی جواب دے گا؟ دیکھیں، جواب تو وہ دیتے ہیں اور قرارہ دیتے ہیں اور بر وقت دیتے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ پھر وہ ڈیسیلینیشن پلانٹس کے اوپر حملہ کریں گے، پاور ہاؤسز پہ حملہ کریں گے. اگر تو پاور ہاؤسز کے اوپر حملہ کر دیا then they are gone. میں آپ کو سیدھی سی بات بتاؤں، پھر تو ایک ایسی تباہی آئے گی جو امریکہ سمیت کوئی اس کو برداشت نہ کر پائے گا. کیونکہ اگر پاور ہاؤسز کا مطلب یہ ہے کہ الیکٹریسٹی ختم ہو جائے گی. الیکٹریسٹی ختم ہونے کا مطلب ہے کہ پورا گلف کا کنٹری جتنے بھی ایک نظام ہے ان کا، وہ تتر بتر ہو کے رہ جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ نہ بھولیے کہ ایران نے یہ بھی وارن کیا ہوا ہے کہ وہ اس سارے کے اندر ایک اور کام کرے گا، اور وہ ہے انڈر گراؤنڈ کے انڈر واٹر کیبلز. جو انٹرنیٹ کی کیبل جا رہی ہیں اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان کو بھی کاٹ دیں گے. اور اگر یہ کاٹ دیا تو دین اٹ از گوئنگ ٹو بی اے کیٹاسٹرافک اس کے نتائج ہوں گے. بالکل عبداللہ حمید گل صاحب، بہت خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں آنے والے ٹائم میں. جس طرح سے ہم اس سے پہلے بھی بات کر رہے تھے امریکی پالیسیز کی، کیونکہ ابھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کے اندر بھی کافی زیادہ امریکی پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ واشنگٹن کی جانب سے اس جنگ کے دوران جو پالیسیز بنائی گئی، حالیہ پالیسیز، اس پر کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے امریکہ یہی چاہتا ہے کہ کٹ اینڈ رن پالیسی پر عمل کر رہا ہے کہ ہم ایک دفعہ بڑا حملہ کریں تاکہ ہم ہزیمت سے بچ سکیں ان فیوچر؟ یہ بھی وجوہات ہیں، لیکن اصل میں وہی بات ہے نا کہ ابھی ان کو سمجھ نہیں آ رہا، ڈس اورینٹیشن کا شکار ہیں. ان کو پتہ نہیں چل رہا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. کیچ 22 کی پوزیشن ہے ان کی. اس لیے میرا خیال ہے کہ جو ابھی امریکہ کے اندر ایک ڈیبیٹ چل پڑی ہے وہ ان کے لیے بہت مشکل ہے ہضم کرنا. ابھی آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے امریکن پریزیڈنٹ کے خلاف جتنی بھی بات چیت ہو رہی ہے اس میں ریپبلکن پارٹی کے لوگ کھل کے ان کی جو ہے وہ مخالفت بھی کر رہے ہیں اور اپوزیشن کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے امریکہ کے اندر جو ایک حکومتی جو انفراسٹرکچر ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہو رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ مقبولیت اپنی تقریباً نہ ہونے کے برابر رہ چکی ہے. سپورٹ ان کو نہیں ہے، پیسے ان کو نہیں مل رہے جنگ کے. ایسے میں وہ کریں گے تو کیا کریں گے؟ بات تو یہ ہے نا سیدھی سی. اور پھر کیا یہ جنگ ونیبل ہے؟ یہ ہے سب سے بڑا سوال جو اس ٹائم پہ امریکن تھنک ٹینکس اٹھا رہے ہیں کہ کین یو ون دس وار ود دا لمیٹڈ ریسورسز یو ہیو. تو دا آنسر ابھی تک جتنا بھی آ رہا ہے وہ نیگیٹو میں ہے کہ یہ جنگ نہ صرف طویل ہو جائے گی، یہ ایک مہلک ہوگی. اس سے دنیا کے اندر ہمارے اتحادی ہمارا ساتھ چھوڑ جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ دنیا کے اندر اتنا بڑا معاشی بحران جنم لے گا کہ جو پھر کنٹرول کوئی بھی نہیں کر پائے. اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ امریکہ کا ایران میں جو اوکلی کا پرسرار پہاڑ ہے اس پہ اتنا کیوں اس کی نظر اس پہ کیوں ہے؟ کیا اس کی وجہ کیا ہے سر؟ دیکھیں، پرسرار رہنے دینا آپ. کیوں؟ جب وقت آئے گا آپ کو اس کی پرسراریت بھی سمجھ آ جائے گی. دیکھیں، اصل بات یہ ہے کہ وہ پہاڑوں کے اوپر کرتے رہیں. جو انہوں نے کام کرنا تھا وہ اتنا نیچے ہے کہ ان کے GBW-57 میں جو بنکر بسٹر بامز ہیں وہ اثر انداز نہیں ہوتے. وہ میکسیمم 550 یا 600 کے اوپر جاتے ہیں. یہ 750 سے نیچے سرنگیں بنی ہوئی ہیں. فی الحال تو امریکہ کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے. ایران کے پاس بہت کچھ ہے دکھانے کے لیے. ابھی تھوڑا سا صبر، تھوڑا حوصلہ. ابھی تو ایران نیوکلیئر بنے گا. سر ایران کی جانب سے جی عمران صاحب آپ. اچھا عبداللہ بھائی، یہ فرمائیے گا کہ اسرائیل کی فوج جو ہے اس میں جو نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، 14 فوجیوں نے جنگ میں جانے سے انکار کر دیا، بغاوت سمجھتے ہیں آپ ہو سکتی ہے؟
म्यूटनी तो देखिए ना हमेशा से होती है जब कोई रीजन ना हो, जब कोई मकसद ना हो, जब कोई मौक़िफ़ ना हो, आपका इख़्लाक़ी कानूनी जवाब ना हो, तो फिर बगावतें तो होती हैं। और फिर इसराइल की जंग लड़ने के लिए तो ये फ़ौजी तैयार नहीं है, और यही वजह है कि वो अब कह रहे हैं कि जब इसराइल भी दूर है, हमारा क्या काम क्या बनता है? हमें ईरान के साथ क्या है? क्या मेनलैंड को कोई थ्रेट है? तो आंसर तो नेगेटिव में है। मेनलैंड अमेरिका को तो कोई थ्रेट ईरान से न थी, ना है, और ना मुझे लगता है मुस्तकबिल में होगी। तो ऐसी सूरत के अंदर बगावत तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये याद रखें कि एक किस्म के जो 13 जर्नैलों को जब इन्होंने निकाला था, तो उसके बाद बात तो ये पी गए थे ना, अंदर तो एक हलचल तो मची हुई है, कुरान है इमरान भाई। बिल्कुल। अच्छा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, जिस तरह से ईरान की जानिब से भी वाज़ेह तौर पर बताया गया कि जो भी अमेरिका के इत्तेहादी ममालिक अगर इस जंग में उनको सपोर्ट करते हैं अमेरिका को, तो ज़ाहिर है फिर इसका जवाब जो है वो दिया जाएगा। जिस तरह से वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ईरान के, उनकी बरतानिया के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई है, और उस गुफ्तगू में यही कहा गया है कि बरतानिया जो है इस जंग से बाज रहे, वरना ज़ाहिर है ये नाकाबिले कबूल होगा सारा कुछ। तो क्या समझते हैं बरतानिया का क्या आगे मौक़िफ़ हो सकता है इस पर? क्या बरतानिया बाज रहेगा, अमेरिका को सपोर्ट नहीं करेगा? बरतानिया की हालत मखदूश है, बरतानिया मुश्किलात का शिकार है, अंदरूनी तौर पे पॉलिटिकल अनरेस्ट मौजूद है। नए प्राइम मिनिस्टर उनके आ तो चुके हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा कि वो बरतानिया की डूबती हुई साख को कैसे बचा पाएंगे। पाउंड मजबूत ज़रूर है, पाउंड बड़ा महंगा है, लेकिन मुझे ये बताएं कि एक ज़माना था जब एक पाउंड के अंदर आप एक आदमी खाना खा लेता था, लेकिन अब 8 पाउंड से कम आप खाना नहीं खा सकते। और ये मैं अदना खाने की बात कर रहा हूँ, कोई अरफा खाने की बात नहीं कर रहा। तो बरतानिया के अंदर इस टाइम पे यही है कि वो अमेरिका से कोई पैसे वैसे मार लें, कुछ उसके अलावा चीज़ें को कर लें, तो शायद कोई उनका सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन हिसाब के अंदर एक बात बड़ी अहम है, और वो है कि बरतानिया अमली क्या किरदार अदा कर सकता है। अगर तो बरतानिया के जो इंटरेस्ट इस रीजन के अंदर मौजूद हैं, गो के बरतानिया मैनेज हो रहा है थ्रू ओमान, और ओमान के अंदर क्योंकि बरतानिया का एक पुराना इंटरेस्ट है, तो वो ज़ाहिर है ओमान के साथ जो ईरान की मशावरत है उसके अंदर वो बरतानिया को न्यूट्रलाइज कर रहे हैं। लेकिन इन सब के बावजूद देखें ना, जो डिएगो गार्सिया मौजूद है, वो भी पहले 2 मिसाइल तो हिट हुए थे ना, एक हिट हो गया था, एक को इंटरसेप्ट कर लिया गया था, और ये 3800 किलोमीटर दूर जगह। इसका मतलब यह है कि ईरानी मिसाइल की क्या पहुंच है। गो के ये कंफर्म नहीं किया कि ये ईरान का ही मिसाइल था, लेकिन वो मिसाइल अगर था तो वो किसका था, और किसी ने अभी तक उसको कंफर्म क्यों नहीं किया। तो मेरा ख्याल है कि ईरान के पास एक बड़ी बेहतर कैपेबिलिटी मौजूद तो है। जब वक्त आएगा तो मेरे ख्याल में बरतानिया समेत बाकियों को भी लग पता जाएगा। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि आपने मिसाइल की बात की, तो इतलात तो ये भी हैं कि चीन ने ईरान को मिसाइल जो हैं वो मुहैया किए हैं। इस सारे सिनेरियो में सर आप रूस के किरदार को किस तरह से देखते हैं? क्या रूस भी खुल के सामने आएगा अगर सूरत-ए-हाल ख़राब होती है? तो आना पड़ेगा, ना आना चाहें तो भी आना पड़ेगा, कूदना पड़ेगा इस जंग के अंदर, क्योंकि जब आप बराह रास्त देखिए ना, दुनिया की एक बड़ी मईशत है, अब ना हुर्मुज से गुजरती है, इसी तरीके से बाबल मंदब से गुजरती है। अभी ये मामलात अगर ख़राब हुए तो इनके हाथ में कंट्रोल करने के लिए कुछ नहीं रह जाएगा। इसलिए जिस QW-12 मिसाइल की आप बात कर रहे हैं, जिनको मैन पैड भी कहा जाता है, शोल्डर फायर्ड मिसाइल होते हैं, ये तकरीबन कोई 400 यूनिट की बात हुई थी। पहले भी अमेरिकन इंटेलिजेंस ने ये खबर ब्रेक की थी, और उस टाइम पे गालिबन CNN ने ये कहा था। अब ये NBC रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन फिगर वही है, 400 यूनिट उन्होंने कहा कि मैन पैड दिए गए हैं। लेकिन इससे पहले F-15 का वाकया हुआ था, और डोनाल्ड ट्रंप ने ये बोला था कि F-15 जो गिराया गया वो शोल्डर फायर्ड मिसाइल से गिराया गया। ये हीट सीकिंग मिसाइल्स हैं, ये हरारत के ऊपर जाते हैं, और कुछ इसके अंदर ऐसी चीजें लगी हैं जो जहाज के जो टेक्निकल चीजें होती हैं उसके ऊपर जाती हैं, एवियोनिक्स पे जाती हैं। बिल्कुल, अगर ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लिया जाए तो यकीनन चीन और रशिया जो है इसमें एक तरह से सपोर्ट कर रहे हैं। नाज़रीन, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, सारे मामले पर हमें बता रहे थे। अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक। नाज़रीन, नए सूबों पर
اس وقت سیاسی حلقوں میں نئی بحث چھڑ گئی ہے، مختلف قسم کی آراء سامنے آ رہی ہیں، جہاں ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ نئے صوبے بننا نہایت ضروری ہے، گڈ گورننس کے لیے بہت ضروری ہے، وہاں دوسری طرف یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جب تک انتظامی مسائل دور نہیں کیے جائیں گے تو صوبے جتنے بھی بن جائیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس پر رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کچھ کہا ہے، اس کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں، پھر اس پر مزید بات کرتے ہیں۔ ایک دوسرے برخوردار ہیں، وہ فرما رہے تھے سسٹم جو ہے یہ بس اب ختم ہو چکا ہے۔ اور بھائی اس سسٹم میں تم نے 30 سال کا سفر 3.5 سال میں تم کہاں سے چلے ہو اور کہاں پہنچے۔ انتظامی یونٹوں کی جو بات ہے 4 سے یا 7 سے نظام نے تو تبدیل نہیں ہو جانا۔ یہ کہیں وزیر اعظم 18 گھنٹے کام کرے تو پھر بھی جو ہے وہ اگلے 10 سال میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور بھائی وزیر اعظم پہلے ہی 18 گھنٹے کام کر رہا ہے اور اس سے فرق پڑا ہے، یہ ملک ڈیفالٹ سے بچا ہے، آج پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ وزیر اعظم کی لیڈرشپ نہیں تو اور کیا۔ اس بات سے نہ ڈرایا جائے کہ جی یہ جو کاکروچ ہیں اگر یہ اکٹھے ہو گئے ان کو لیپ ٹاپ دینے سے یا ان کو وظائف دینے سے ہی سنبھلیں گے۔ بھئی ہم نے سنبھالے ہوئے ہیں اور آگے بھی سنبھالیں گے۔ کاکروچ یہ کہتے ہیں 30 سال کا سفر 3.5 سال میں کرنے کے چور دروازے ہیں، ان کو جو ہے وہ بند کرو۔ عمران صاحب، اس سارے معاملے پر آپ سے بات کرنا بڑا ضروری ہے۔ کیا سمجھتے ہیں، رانا ثناء اللہ کی بھی آپ نے پوری سٹیٹمنٹ سنی، ان کی جانب سے جو کہا جا رہا ہے، کیا لگتا ہے آپ کو سیاسی کشیدگی بڑھے گی نئے صوبوں پر؟ کیا لگتا ہے وفاق میں درار پڑ سکتی ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ وفاق میں کوئی درار پڑے۔ اصل میں محسن نقوی صاحب نے جو گفتگو کی ہے، محسن نقوی صاحب کی ساری گفتگو جو ہے میرے نزدیک تو وہ ایک پیغام ہے، اور وہ پیغام جو ہے وہ اس کو آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ ایک ٹیسٹر کے طور پہ دیا گیا۔ ایک ٹیمپریچر بھی لینا ہوتا ہے، ٹیسٹر بھی لگایا جاتا ہے کہ بھئی یہ بات شروع کرتے ہیں تو اس کا رزلٹ کیا ہوگا، اس کا ریاکشن کیا ہوگا، پیپلز پارٹی اس پہ کیا کرے گی، مسلم لیگ نون کا کیا ریاکشن آئے گا۔ تو یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں روٹین کی چیزیں، اس میں ایسی لیکن جو ریاکشنز آ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس قسم کے سخت ریاکشنز ہی آ رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کل کو قائل ہو سکے گی اس معاملے پر؟ بات پھر وہی ہے زینب، ریاکشن تو آئیں گے جب آپ کسی سے اس کی بادشاہت چھیننے کی کوشش کریں گے، جب کسی سے آپ اس کا اختیار چھیننے کی کوشش کریں گے، جب کسی سے آپ اس کا اقتدار چھیننے کی کوشش کریں گے، تو کیا وہ ریاکشن بھی نہ دے؟ ریاکشن تو وہ دے گا، پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، لیکن دوسری طرف ایک ریاکشن دوسرا بھی آ رہا ہے۔ مثلا اگر آج آپ نے ایم کیو ایم کے لوگوں کی بات سنی، وہ خالد مقبول صدیقی ہوں یا وہ مصطفیٰ کمال ہوں، دیکھیں ان کا موقف کیا ہے۔ اسی طرح سے بہت سارے لوگ ہیں جو میاں عامر محمود صاحب اور چودھری عبدالرحمان صاحب نے جو موومنٹ چند مہینے پہلے شروع کی تھی چھوٹے صوبوں کی، آپ یہ دیکھیں میاں عامر محمود اور چودھری عبدالرحمان نے یونیورسٹیز میں گئے، انہوں نے نوجوانوں سے بات کی، وہاں سوالات لیے، بہت بڑی وہاں بھی بڑی مشکل گفتگو ہوتی رہی ہے، لیکن اس کے بعد یہ بات پورے پاکستان میں انہوں نے پھیلائی کہ جی یہ ہونا چاہیے۔ اب یہ سب کچھ جو ہے، کل جب آپ نے ڈی جی کی بھی بات سنی آئی ایس پی آر کی، اگرچہ انہوں نے یہ کہا کہ جی وہ وزیر داخلہ کا اپنا موقف ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے جو بعد میں گفتگو کی وہ بھی اس موقف کی تائید ہی ایک طرح سے۔ ظاہر ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب یہ ساری چیزیں ہوں گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی کچھ نہ کوئی فیصلہ کر چکی ہے۔ ظاہر ہے پہلے سارے بقول ذرا میری بات سن لیں، بقول سینئر صحافی اور تجزیہ کار نجم سیٹھی کے، نجم سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سیاستدان جو ہیں وہ شاید اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے، اس لیے چیزیں ہاتھ سے نکل رہی ہیں۔ تو اگر یہ جو ہیں انتظامی یونٹ چھوٹے ہو جائیں گے، صوبے چھوٹے ہو جائیں گے، تو اس سے چیزوں کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جا پہلے بھی نئے صوبوں پر بحث ہوتی رہی ہے، لیکن اب ظاہر ہے کچھ نہیں ٹھیک ہے، ظاہر ہے آپ ڈی جے ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ کے بعد تو سیکنڈ انہوں نے کر دی نا محسن نقوی صاحب کی بات، اور ظاہر ہے نئے صوبوں کے حوالے سے کام تیز کر دیا گیا۔ اچھا عمران صاحب، ایک بڑی اہم بیٹھک ہوئی ہے رائیونڈ میں، اس بارے میں بھی ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں کہ اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے، میرا موقف تو کوئی نہیں ہے، لیکن ہمارے واقفہ نہال جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آج جو بیٹھک ہوئی ہے رائیونڈ میں، وزیر اعظم میاں شہباز شریف جا کے ملے اپنے بڑے بھائی اور لیڈر جناب میاں محمد نواز شریف صاحب سے۔ اس بیٹھک میں مریم نواز صاحبہ، وزیر اعلیٰ پنجاب اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے۔
اور جو ملک کی ساری یہ صورتحال ہے سیاسی، اس پہ گفتگو ہوئی ہے. یہ چھوٹے صوبوں والا معاملہ بھی ڈسکس ہوا ہے، محسن نقوی صاحب بھی ڈسکس ہوئے ہیں، اور یہ ساری چیزیں بڑا وہاں پہ بڑی ڈیٹیل سے گفتگو. وزیر اعظم صاحب سے آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اس کا بھی احوال بتائیں. اچھا، وزیر اعظم صاحب سے جو میری ملاقات ہوئی ہے وہ اس طرح کے سیاسی ملاقات نہیں ہے. اچھا. وہ ہمارے ایک دوست ہیں ماجد ظہور صاحب، ان کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز آج وہاں پہ افسوس کے لیے تشریف لے کے گئے تھے ماجد ظہور صاحب کے گھر، اور میں بھی وہاں افسوس کے لیے گیا تھا. وہاں ملاقات ہوئی ہے، تو وہاں پہ کافی باتیں ہوئی، لیکن یہ جو رائیوڈ والی ملاقات ہے یہ اس کے بعد ہوئی. ٹھیک. عمران صاحب، اس وقت تو سیاست میں ہلچل جو ہے وہ ہلچل جیسا ماحول ہے، مختلف قسم کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی پچھلے دنوں ایک تقریر کی، اس میں بھی انہوں نے پی ٹی آئی سے متعلق کچھ بات کہی. اب یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایف کے رابطے ہوئے ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو، اتحاد بن سکتا ہے ان کا، اور اپوزیشن اتحاد بننے جا رہا ہے پھر؟ دیکھیں، ابھی جو صورتحال ہے نا، اس میں مجھے ذاتی طور پہ یہ نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی جو ہے اس کا اتحاد کوئی اس طرح سے بنے. مولانا صاحب میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بڑے زیرک سیاستدان ہیں، اگرچہ وہ ایک جو ہے نا غلط پاس لے کے غلط کھیل گئے ہیں. عام طور پہ وہ اس طرح کی بات نہیں کرتے، لیکن جو شہداء کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی ہے، اس نے ان کا جو مخصوص حلقوں میں ان کا امیج جو ہے وہ خراب کیا ہے. لیکن وہ میں تو ذاتی طور پہ، میں نے آپ سے پچھلے ہفتے بھی جب پروگرام میں گفتگو کی تھی، تو میں سمجھتا ہوں وہ فرسٹریشن تھی، کیونکہ مولانا صاحب کافی دیر سے جو ہے نا بالکل حکومت سے بھی باہر ہیں، اور ان کو اس طرح سے کسی بھی حلقے کی طرف سے لفٹ بھی نہیں کروائی جا رہی. لیکن مجھے فوری طور پہ تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام میں کوئی اتحاد ہوتا نظر نہیں آتا. اچھا. عمران صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ قومی حکومت کا مطالبہ انہوں نے کیا ہے، اس پر کیا رائے آپ کی؟ کیا موجودہ سیاسی بحران کا حل اس طرح سے نکالا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، قومی حکومت کی باتیں تو کئی دفعہ ہوئی ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب یہ مطالبہ کرتے ہیں، تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف تو کئی دفعہ انہیں کہہ چکے ہیں، لیکن قومی حکومت عمران خان صاحب کے بغیر بنے تو پھر تو قابل قبول ہے. کیا عمران خان صاحب خود اس قومی حکومت میں شامل ہوں گے؟ تو یہ ایک بڑا سوال ہے. پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان کے بغیر، اپنے بانی کے بغیر کیا ہے، اور اس کا رول کیا ہوگا، یہ اپنے اندر ایک بہت بڑا سوال ہے. اس وقت عمران صاحب سوالات تو بہت سارے جنم لے رہے ہیں. ایک طرف یہ بھی بات کی جا رہی ہے جس طرح سے کچھ سیزنڈ پولیٹیشنز کی سٹیٹمنٹ ابھی نے چلائی. رانا ثناء اللہ صاحب ایک بڑے سیزنڈ پولیٹیشین سمجھے جاتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ انتظامی معاملات اتنے ہمارے خراب ہے، جب تک ان مسائل کا دور نہیں کیا جا سکے گا تو ہمیں اتنے زیادہ صوبوں کی تعداد بڑھانے سے بھی مسائل حل نہیں ہوں گے؟ اس پر آپ کی میں رائے ضرور جاننا چاہوں گی کہ آپ کا اپنا ذاتی موقف کیا؟ دیکھیں، میرا ذاتی موقف تو یہ ہے کہ صوبے زیادہ ہوں گے تو مسئلہ، میں سمجھتا ہوں کہ صورتحال پہلے سے بہتر ہوگی. اچھا. لیکن یہ معاملہ جو ہے، دیکھیں ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ آبادی ہے جو ہم غور نہیں کرتے. بالکل کریکٹ. اب آبادی اتنی زیادہ ہے کہ ہم آبادی کو جب تک کنٹرول نہیں کریں گے، اس کے مطابق ہمارے پاس ریسورسز ہیں نہیں. جب آبادی بڑھتی جائے گی، ریسورسز بڑھنے کی بجائے کم ہوتے جائیں گے، تو پھر انتظامی معاملہ تو پیدا ہوں گے. بالکل. عمران صاحب، سب سے بڑی چیز ہے یہ ہے کہ جب تمام تر سیاسی پارٹیز مل کر بیٹھے گی تبھی کوئی راستہ نکل سکتا ہے، چھوٹے صوبوں والا، چھوٹے یونٹس والا. اب خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ حکومتی بڑوں کو مل کر بیٹھنا چاہیے اور اس پر بات کرنی چاہیے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ شاید اس پر مشکل ہی ہوگا کہ سب ایک پیج پر آ کر اس معاملے پر ایک ہو جائیں؟ اور دوسرے نمبر پہ یہ بتائیے کہ ریفرینڈم والا آپشن بھی زیر غور ہے کہ اس پر بھی غور کیا جا رہا ہے. کل کو کیا استعمال کیا جا سکتا ہے ریفرینڈم کا آپشن؟ اچھا زینب، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومتی بڑوں کو نہیں، میں تو سمجھتا ہوں تمام سیاسی جماعتوں کو مل کے بیٹھنا چاہیے. حکومتی بڑے جو ہیں وہ فیصلہ، ہاں اگرچہ پی ٹی آئی کے علاوہ اب تقریباً تمام سیاسی جماعتیں حکومت میں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو بھی ساتھ بٹھانا چاہیے. دیکھیں، پی ٹی آئی ایک مقبول سیاسی جماعت ہے، آپ اس کو بالکل اگنور نہیں کر سکتے. اب معاملہ یہ ہے کہ سب مل کے بیٹھیں اور پھر مل کے جو فیصلہ کرنے. جہاں تک ریفرینڈم کی بات ہے، ریفرینڈم ہو سکتا ہے، بالکل آپشن آئین میں موجود ہے، لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ریفرینڈم کروا کے سیاسی جماعتوں کو راضی کر لیا جائے گا؟ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ چیز ڈکٹیٹ کی جائے، اتفاق رائے سے سب کو بٹھا کے سب کو راضی کر کے
सुलह सफाई के साथ, इत्तेफाक राय के साथ कोई भी फैसला किया जाए। बिल्कुल, अब देखना ये है कि नए सूबों के मामले पर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनमें इत्तेफाक राय हो पाता है या नहीं। नाज़रीन, अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम करने के लिए इस वक्त कुछ अहम पेशरफ्त हो रही हैं और ये भी बताया जा रहा है कि सऊदी अरब जो है पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है। इसका क्या फ़ायदा होगा, इस सारे मामले को डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हारून शरीफ साहब, माहिर मुआशियात है। हारून शरीफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं, सऊदी फाल्कन विजन ग्रुप पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है, क्या मुआशी लिहाज से पाकिस्तान को फ़ायदा होगा इसका? जी, ये प्रोजेक्ट तो बहुत फ़ायदेमंद है, बल्कि जब मैं हुकूमत में था 5-6 साल पहले, उस वक्त नेगोशिएट किया गया था। पाकिस्तान इंपोर्ट करता है बहुत सी चीज़ें जो हाइड्रोकार्बन लिंक्ड है। अगर यहाँ रिफाइनरी लग जाती है, नेफ्टा क्रैकर का प्लांट लग जाता है, तो पाकिस्तान की इंपोर्ट डिपेंडेंस कम हो जाती है, रिफाइंड ऑयल यहाँ बनना शुरू हो जाता है। तो ये तो हमारे लिए तो बड़ा नेसेसिटी प्रोजेक्ट है। सिर्फ ये है कि बहुत सालों से हम इसको कर नहीं पाए और हमने इसको तफसीलन वजूहात को देखना है, क्योंकि ये हुकूमत जो है उसको थोड़ा सा इसमें प्राइवेट सेक्टर के ग्रुप्स को लाना चाहिए जो इसको फास्ट ट्रैक पे पार्टनरशिप करके सऊदी ग्रुप के साथ आगे ले जा सके। सर, आप हमेशा ये बात करते हैं कि सरमायाकारी के लिए ज़रूरी है कि सरकारी जो सरमायाकार है उनसे बेहतर ये है कि प्राइवेट जो बिजनेसमैन हैं उनको राग़िब किया जाए। सर, ये आपने खुद अभी अपने पहले जवाब में भी गुफ्तगू की कि इस तरह के ऐलान तो हो जाते हैं लेकिन वो पाया तकमील तक मंसूबे नहीं पहुंच जाते। अब आप सर समझते हैं कि हमारे पास इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है या वो तैयारियां मुकम्मल हैं? क्योंकि आप खुद भी पाकिस्तान और सऊदीया में बिज़नेस ताउन के लिए बहुत काम कर रहे हैं। जी, यही मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर हमने अपने पास्ट के एक्सपीरियंस से सीखा है तो हमें इमीडिएटली चाहिए कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े ग्रुप हैं ऑयल रिफाइनरी के बिज़नेस में, ऑयल मार्केटिंग के अंदर, उनसे बात करें, उनका कंसोर्शियम बनाएं, जिस तरह हमने PIA की प्राइवेटाइजेशन में बनाया, उनको सामने लाएं और सरकार जो है वो फास्ट ट्रैक करे SIFC के ज़रिए और ज़मीन की कीमत को कम करने के लिए लॉन्ग टर्म लीज पे दे। इस तरह फिर इस प्रोजेक्ट का रिटर्न जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पर चला जाएगा। अब मैंने रीसेंट फिजिबिलिटी तो नहीं देखी, सऊदी अरब तो तकरीबन 5 दफ़ा अपनी विलिंगनेस शो कर चुका है। दूसरा है एरिया बलूचिस्तान में है, उसके सियासी और सिक्योरिटी के चीज़ों को बहुत केयरफुली देखना पड़ेगा ताकि ये प्रोजेक्ट के अंदर डिलेज ना आए। तो ये अब हुकूमत को एक इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल्स की टीम बना के इन सारे चीज़ों पे काम शुरू कर देना चाहिए। अच्छा सर, इसमें क्योंकि पाकिस्तान का मेन इशू और सबसे बड़ी इंपोर्ट तो ऑयल की है, ये फरमाइएगा कि जो ये हमारे यहाँ बात हो रही है कि रिफाइनरी अपग्रेडेशन के लिए खलीजी सरमायाकारों को मुद्दई किया जाए, तो क्या सर आप समझते हैं कि इससे वाकई ही हमारा मसला हल होगा तवानाई का? कीमत का मसला ठीक होगा जी, क्योंकि देखिए हमारे पास डीजल की रिफाइनिंग की कैपेबिलिटी है, हमारे पास क्रूड ऑयल की रिफाइनिंग की नहीं है, और उसके जो बाय प्रोडक्ट्स बनते हैं हम उनको भी इंपोर्ट करते हैं। दूसरा इसके अंदर एक सियासी नुक्ता है कि क्या ये रिफाइनरी अगर कल को ईरान भी तेल बेचता है तो उस तेल को भी रिफाइन करेगी कि सिर्फ खलीज के तेल के ऊपर फोकस करेगी, क्योंकि कंपटीशन बढ़ जाएगा। इसलिए पाकिस्तान को यही मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इसको शुरू कर देना चाहिए बजाय इसके कि हम बहुत सारे रिस्क्स को देखें, क्योंकि हमारी डिपेंडेंस इतनी ज़्यादा है इंपोर्टेड पर। ये हमारा तवानाई का मसला नहीं हल करेगा, उसकी कीमत के ऊपर और इंपोर्ट बिल को कम करने में यकीनन मदद करेगा। अच्छा सर, अब जब हम स्कूल में पढ़ते थे सर, तो उस वक्त RCD के बड़े चर्चे होते थे और कि पाकिस्तान, ईरान और तुर्की जो हैं वो मिलके इस पे काम करेंगे। अब सर जो तेहरान इस्तांबुल फ्रेट रेल लिंक की बहाली की बात हो रही है, तो क्या आप समझते हैं कि इससे पाकिस्तान, तुर्की और खित्ते में वाकई ही तजारत पर को मुस्बत असर होगा? जी देखिए, ये लिंक तो बहुत देर से बात हो रही है। टू बी ऑनेस्ट, हमें किसी ने ईरान को ट्रांजिट यूज करके तजारत करने से मना भी नहीं किया। देखिए ना, ईरान के साथ डील मुश्किल थी बिकॉज ऑफ सैंक्शंस,
لیکن ٹرکی کے ساتھ تو ہم تجارت ایران کے تھرو کر سکتے تھے. میں نے بہت سال اس پہ کام کیا جب میں ورلڈ بینک میں تھا. ایک تو جو ریل کا ٹریک ہے اس کا جو ٹریک کا سائز ہوتا ہے وہ ترکی میں انجنز کا سائز فرق یوز ہوتا ہے یا پاکستان میں فرق یوز ہوتا ہے, تو اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. زیادہ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ ٹریڈ کریں گے کیا. تو ہمیں ایک پالیسی بنانی ہے کہ ہم چیزیں ایسا نہ ہونا کہ ہم ساری چیزیں امپورٹ کرنے لگ پڑیں, کہ ترکی اور ایران کو ہم کیا بیچ سکتے ہیں. ایران پہ ابھی بھی سینکشنز ہیں, لیکن اگر یہ لنک کھلتا ہے تو اور ہم کوئی سستی اور کوالٹی چیزیں, ٹیکسٹائل ہماری ہے, فوڈ تو ہم نہیں بیچ پا رہے, فوڈ ہمارے پاس سرپلسز نہیں ہیں. کین وی سینڈ سم انجینئرنگ گڈ, لیکن ٹرکی انجینئرنگ میں بھی اچھا ہے. سو فارماسیوٹیکل کوڈ بی اندر ون. تو یہ ٹریڈ تو اچھی چیز ہے, لیکن اس کے اندر آپ پھر ذہن میں رکھیے کہ یہ لنک بھی بلوچستان کے تھرو ہی آئے گا, جس کے اندر ابھی انڈسٹری بھی کم ہے اور ٹریڈنگ کا انفراسٹرکچر بھی نہ ہونے کے برابر. بالکل سر, مؤثر پالیسیز اور انٹیگریٹڈ پلاننگ جو ہے اس کی ضرورت ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم کے تیل و گیس شعبے میں ڈیجیٹل نظام فعال کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو ناجائز جو منافع خوری ہے اس کے خاتمے میں یہ کس حد تک مددگار ثابت ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں, اس کے 3 سٹیپس ہیں. پہلا سٹیپ یہ درست ہے کہ ٹرانسپیرنسی لائی جائے, کنزیومر کو پتا چلے کہ آئل کتنے قیمت پہ آ رہا ہے, کہاں کتنے پیسے لگ رہے ہیں, آئل مارکیٹنگ کا شیئر کیا ہے, ڈسٹریبیوشن میں ملتا کیا ہے, ٹیکس کیا ہے, کیونکہ اس کے اوپر بہت ابہام ہے اور لوگوں میں کانفیڈنس ایروڈ ہوتا ہے. سو یہ ٹرانسپیرنسی سٹیپ 1 ہے. سیکنڈ سٹیپ ہے کہ قیمتوں کو ڈی ریگولیٹ کرنا پڑے گا حکومت سے, دنیا میں باقی کی طرح, کیونکہ حکومت کا ایک سیاسی نقطہ آ جاتا ہے جب بھی آپ نے قیمتیں متعین کرنی ہے, چاہے تیل مہنگا ہو سستا ہو, کیونکہ حکومت کا ویسٹڈ انٹرسٹ پیٹرولیم لیوی کا بھی ہے. تو یہ آہستہ آہستہ حکومت کو, جیسے ہم نے ٹیلی کام کو اوپن کیا ہے, اس سیکٹر کو بھی اوپن کرنا پڑے گا, ورنہ یہ, لیکن ٹرانسپیرنسی کو میں سپورٹ کرتا ہوں. اچھا سر, میں واپس اپنے پچھلے سوال کی طرف آؤں گا. یہ فرمائیے گا کہ پوری دنیا میں سر فریٹ کے لیے اور کارگو کے لیے ٹرینز استعمال کی جاتی ہیں, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اگر واقع ہی ہم چھوٹے چھوٹے جو ایشوز ہیں ان کو حل کر کے فریٹ لنک بحال کر لیں تو تجارت کے نئے راستے کھل جائیں گے؟ جی میں تو آپ کے پروگرام میں بھی پہلے کہہ چکا ہوں کہ پاکستان ایک واحد ملک ہے جس کی ساری تجارت انٹرنل بھی, جو صوبوں کے مابین ہے, کراچی سے پشاور تک ہے, سڑکوں کے تھرو ہوتی ہے. جب آپ سڑکوں کے تھرو کرتے ہیں تو ڈیزل کا استعمال ہوتا ہے, آئل کا استعمال ہوتا ہے. ہمیں تو انٹرنل بھی, آپ کو یاد ہو ایک زمانے میں مال گاڑیاں چلا کرتی تھی, پھر وہ غائب ہو گئی. ہمیں تو انٹرنل بھی ٹرین پہ ٹریڈ کرنی ہے. اور دیکھیے, میں ایز این اکنامک پالیسی پرسن, پوری دنیا کے اندر جو ڈسٹنسز ہیں, پراکسیمٹی, وہ ایک کمپیریٹیو ایڈوانٹیج بن چکا ہے. چین کا سارا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پراکسیمٹی پہ بیسڈ ہے. اگر پاکستان ریل لنک بحال کر کے ٹریڈ شروع کرتا ہے تو نہ صرف وہ سستی ہے, بلکہ اس سے لوگوں کا جو ہے بارڈرز کو سیکیورٹی کے لینس کی بجائے تجارت کا لینس جو ہے وہ ایونچولی ٹیک اوور کرے گا. تو یہ تو ون ون ہے, اس میں کوئی دو باتیں نہیں ہیں. سر اب تو ترکیہ بھی 5 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے پاکستان میں, اور منصوبہ بھی جو ہے وہ تقریباً 5 ارب ڈالر تجارت بڑھانے کا یہ منصوبہ ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو اس کا کس حد تک فائدہ ہو سکتا ہے؟ یہ جی ہمیں لائٹر ٹون, یہ جو بھی صاحب لکھتے ہیں یا خبر دیتے ہیں, یہ پچھلے 10 ایک سال سے 5 ارب کی بات کرتے ہیں, ان کو چاہیے کہ اپنے نمبرز کو ذرا ریئلسٹک کر لیں. دیکھیے اس وقت منی سے زیادہ ہمیں مارکیٹس کو سٹڈی کرنے کی ضرورت ہے, کہ آپ یہ بتائیں کہ ٹرکی کے اندر ان 5 چیزوں کی اتنے ارب ڈالر کی ڈیمانڈ ہے جس کی اتنی ہم میٹ کر سکتے ہیں. ایران اگر کھلتا ہے تو کیا چیزوں کی ضرورت پیش آئے گی. ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے ٹو فگر آؤٹ کہ کہاں پاکستان کا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج بنتا ہے, اور یہ منسٹری آف کامرس کو کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم وش لسٹ اناؤنس کرتے رہیں, کیونکہ پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. 90 ملین پاپولیشن ایران کی ہے, اس کے آگے ٹرکی ہے, یا اگر آپ یہاں سے چین میں اب کاشغر کے تھرو جاتے ہیں, کرگز اور تاجکستان سینٹرل ایشیا ہے. لیکن ہم کیا بیچیں گے؟ ہمارے پاس ورلڈ کلاس کیا چیز ہے جو ہمارے پاس قیمت بھی ٹھیک ہے اور کوالٹی بھی اچھی ہے,
यहाँ काम करने की ज़रूरत है। ٹھیک ہے، بالکل کچھ حد تک کچھ معاملات ہیں جس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو بھی، تاکہ جو بھی ممالک سرمایہ کاری کر رہے ہیں اس سے صحیح طریقے سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ بہت شکریہ آپ کا ہارون شریف صاحب، ہمارے ساتھ اس معاملے پر موجود تھے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام سے دیجیے ہمیں اجازت، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔